अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी रूहुल्लाह हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम का ऐसा वाक़िया जो आपके ईमान को तो ताज़ा कर ही देगा, साथ ही साथ आप सुभान अल्लाह भी कह उठेंगे। ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम और एक यहूदी शख्स का, कि जब एक यहूदी शख्स ने अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम से बार बार झूठ बोला और दुनिया परस्त बना रहा तो उसका क्या अंजाम हुआ और हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम ने किस तरह उसे हिरन जिंदा करके दिखाया। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक मर्तबा का जिक्र है कि अल्लाह के नबी हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम एक सफ़र पर निकले तो साथ में एक यहूदी शख्स आपके हमराह हो लिया। वो कहने लगा कि मुझे भी आप साथ ले चलें। आप हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम ने उसे साथ ले लिया। नाज़रीन मोहतरम, उस यहूदी शख्स के पास 2 रोटियां थी और हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम के पास 1 रोटी थी। हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम ने फरमाया, ऐ यहूदी शख्स, ऐ बंदाए खुदा, आओ दोनों मिलकर रोटी खाएं। यहूदी शख्स ने मान लिया, मगर जब हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम ने अपनी 1 रोटी निकाली और उसने देख लिया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास तो 1 रोटी ही है और मेरे पास 2 रोटियां हैं, तो वो पछताने लगा कि मैंने शिरकत का वादा आखिर क्यों कर लिया। लेकिन फिर उसने एक तरकीब लगाई। उसने अपना बद अखलाक और बदगुमानी वाला दिमाग दिखाया और उसने 1 रोटी छुपा ली, और जब खाने का वक्त हुआ तो 1 रोटी ही उसने निकाली। हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम अल्लाह के नबी हैं। अल्लाह ताला आप पर हर बात रोशन फरमा देता है, तो इसीलिए हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम जान गए कि इसके पास 2 रोटी है। ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदाए खुदा, तुम्हारे पास तो 2 रोटियां थी ना, 1 और रोटी कहाँ गई? तो यहूदी बोला, मेरे पास तो 1 ही रोटी थी, 2 कब थी? हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम ने कहा, ठीक है। उसके बाद उन लोगों ने खाना खाया और आगे बढ़े तो अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम के पास एक अंधा शख्स आ गया। ईसा अलैहिमुस्सलाम ने उसके लिए दुआ की तो वो बीना हो गया, यानी वो आँख वाला हो गया। उसका अंधापन खत्म हो गया और वो आँखों से देखने लगा। अल्लाह तबारक व तआला के नबी का ये मौजज़ा ज़ाहिर हुआ। ये मौजज़ा दिखाकर अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम ने यहूदी शख्स से फरमाया, ऐ बंदाए खुदा, तुझे उस अल्लाह की कसम जिसने मेरी दुआ से इस अंधे को आँख दे दी है, सच सच बता, दूसरी रोटी कहाँ गई? वो बोला, ऐ ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम, मुझे अल्लाह की कसम, मेरे पास तो 1 ही रोटी थी, नाउज़ुबिल्लाह। फिर जब और आगे बढ़े तो एक हिरन दिखाई दिया। अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम ने उस हिरन को बुलाया। वो आ गया। आपने उसे ज़िबाह किया, भुना और खा लिया। फिर उसकी हड्डियों से फरमाया, कुम बिइज़्निल्लाह। वो हिरन फिर से जिंदा हो गया। फिर अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम ने यहूदी शख्स को मुखातिब किया और उससे फरमाया, ऐ बंदाए खुदा, तुझे उस अल्लाह की कसम जिसने हमें यह हिरन खिलाया और उसे फिर जिंदा कर दिया, सच सच बता कि दूसरी रोटी कहाँ गई? वो यहूदी शख्स बोला, मुझे उसी अल्लाह तबारक व ताला की कसम, मेरे पास तो दूसरी रोटी थी ही नहीं। अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ुबिल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, आगे बढ़े तो एक कस्बा आ गया। हज़रत ईसा अलैहिमुस्सलाम ने वहीं पर क़याम फरमाया। यहूदी ने मौका पाकर हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम का असा चुरा लिया, यानी उनके पास जो लाठी हुआ करती थी उसे चुरा लिया और खुश होने लगा कि इसी असा से ईसा इब्न मरियम मुर्दे जिंदा कर लिया करते थे, तो अब मैं भी इससे मुर्दे जिंदा कर लिया करूंगा। अब मेरे पास ईसा की सारी ताकत आ गई है। चुनांचे उस कस्बे में उसने ऐलान किया कि मुर्दे जिंदा कराने हो तो मुझसे करवा लो। लोग उसे हाकिम शहर के पास ले गए जो बड़ा सख्त बीमार था, और वहां ले जाकर उससे कहा कि ये बहुत बीमार है, इसे अच्छा कर दो। मुर्दा जिंदा तो बाद में भी कर सकते हो, पहले हमारे हाकिम को अच्छा कर दो। यहूदी ने पहले तो उस हाकिम के सर पर जोर से डंडा मारा, फिर कहने लगा, लो देखो अब मैं इसे जिंदा करता हूँ। चुनांचे उसने फिर डंडे को यानी असा को उस पर मारा और कहा, कुम बिइज़्निल्लाह, मगर वो जिंदा ना हो सका। अब ये बेवकूफ़ यहूदी शख्स ये नहीं जानता था कि यह अल्लाह तबारक व ताला के नबी का मौजज़ा है। अगर ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम जैसे असा से मारने से अगर कोई जिंदा होता तो पता नहीं लोग क्या क्या कर लेते। इस यहूदी बदबख्त को ये नहीं पता था कि ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम का ये मौजज़ा है, उनकी लाठी या असा का नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला ने ईसा अलैहिमुस्सलाम की ज़ुबान मुबारक में वो तासीर रखी थी कि वो अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से जिसे जिंदा होने का कहते वो जिंदा हो जाता। अब ये शख्स ने जब 2-3 बार असा उसके सर पर मारा और वो जिंदा ना हुआ
تو یہ بہت زیادہ گھبرانے لگا۔ لوگوں نے اسے پکڑ لیا اور پھانسی پر لٹکانے لگے۔ اتنے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام پہنچ گئے اور فرمایا تمہارا حاکم میں زندہ کر دیتا ہوں، اسے چھوڑ دو۔ چنانچہ آپ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام پاس آئے اور کنبِ اذن اللہ فرمایا تو وہ حاکم زندہ ہو گیا۔ لوگوں نے یہودی کو چھوڑ دیا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا تجھے اسی خدا کی قسم جس نے تیری جان بچائی، سچ سچ بتا دوسری روٹی کہاں گئی؟ وہ بولا اسی خدا کی قسم جس نے میری جان بچائی، دوسری روٹی میرے پاس تھی ہی نہیں۔ آگے بڑھے تو سونے کی 3 اینٹیں ملی۔ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ان میں سے ایک اینٹ میری، دوسری تیری، تیسری اس کی جس نے تیسری روٹی کھائی۔ وہ بولا اے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام، خدا کی قسم تیسری روٹی میں نے ہی کھائی تھی۔ آپ نے وہ تینوں اینٹیں اسے دے دی اور فرمایا اب تم میرا ساتھ چھوڑ دو۔ چنانچہ وہ تینوں اینٹوں کو لے کر خوشی خوشی واپس ہوا، لیکن راستے میں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اینٹوں سمیت زمین میں دھسا دیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، دنیا پرست بے حد جھوٹا ہوتا ہے، دنیا کی محبت میں خدا اور اس کے رسول کی کچھ پرواہ نہیں کرتا۔ ایسے ناعاقبت اندیش کا انجام بڑا ہولناک ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کم عمر کے بچپن کے ہی حالات میں تھے تو آپ دھیرے دھیرے کر کے چلنے پھرنے لگے، تو بی بی مریم پاک سلام اللہ علیہا آپ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو آپ کے استاد کے پاس لے گئی، یعنی وہ چاہتی تھی کہ میرا بچہ بھی تعلیم حاصل کرے، اور لے جا کر کہنے لگی اس بچے کو پڑھائیں۔ استاد نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے فرمایا اے عیسیٰ علیہ السلام پڑھیے بسم اللہ۔ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ استاد نے کہا الف بے جیم دال۔ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ ان حروفوں کے معنی کیا ہیں؟ تو وہ استاد چونک گئے اور کہنے لگے ان حروفوں کے معنی تو میں نہیں جانتا۔ تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے فرمایا تو اے بندہ خدا مجھ سے سنو، الف سے مراد ہے اللہ، بے سے مراد ہے اللہ کی بہزت، جیم سے مراد ہے اللہ کا جلال، اور دال سے مراد ہے اللہ کا دین۔ استاد نے جیسے ہی اتنے کم عمر بچے سے یعنی حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے یہ سب باتیں سنی تو استاد نے حضرت مریم سلام اللہ علیہا سے کہا کہ آپ اس بچے کو واپس لے جائیں، یہ کسی استاد کا محتاج نہیں، بھلا میں اسے کیا پڑھا سکتا ہوں، جبکہ یہ تو خود مجھے پڑھا رہا ہے، خود مجھے سکھا رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، نبی کسی دنیاوی استاد کے محتاج نہیں ہوتے، اس کا استاد و معلم خدا ہوتا ہے۔ نبی ایسے علوم کا چشمہ ہوتے ہیں جن سے دوسرے لوگ بے خبر ہوتے ہیں۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے نزہۃ المجالس کتاب جلد 2 صفحہ نمبر 432۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کو ایسے ایسے معجزات عطا فرمائے ہیں جن سے دنیا نے ان کے دست حق پرست پر دین حاصل کیا، ان سے رہنمائی پائی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کو امتوں کی رہنمائی کے لیے ہی تو مبعوث فرمایا تھا۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا جب یہ عالم ہے تو ہمارے اور آپ کے آقا و مولا عیسیٰ علیہ السلام کے بھی سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا عالم ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے نیک راستے پر چلنے کی بھی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔